बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। अजीज तलबा, अब हम इसरा व मिराज के अगले मरहले की तरफ बढ़ रहे हैं और इस मरहले में जो सबसे अहम मसला है वो है बैआत अक़बा और ताइफ के सफ़र का। ताइफ सफ़र हमने अभी मेरा ख्याल है नहीं पढ़ा है, सही है? सर पढ़ लिया था। ताइफ का ताइफ के सफ़र। सफर से वापसी पे वो जो अच्छा। जी उनके उतबा और शेबा के बाग में जी बैठे थे, ठीक। उनकी सिर्फ दुआ नहीं पड़ी थी। अ, चलें, बैअत अक़बा के हवाले से अब हम बात करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ कबाइल के पास जाकर हज के मौके पर लोगों को जो दावत देते रहे, उसके नतीजे में। महराज का वाक़या सर कंप्लीट किया था हमने ना। हाँ जी, वो ठीक है, समझ आ गई है। ठीक है, उसके बाद हम आगे चलते हैं ना इंशाअल्लाह अल अज़ीज़। इसके बाद जो है वो बैअत अक़बा है। अक़बा जो है वो बैत असल में उसको कहते हैं जो एक मुआहदा है, और वो मुआहदा किसी किस्म का भी हो सकता है। इसका मतलब ये होता है हाथ के ऊपर हाथ देना, यानी हाथ मिलाना। ये अक़द की एक निशानी होती थी। बैत करने का मकसद यही होता था कि ये कोई अक़द है। तो इस बिना पर जो है वो बैआत अक़बा कहा जाता है। और अक़बा जो है वो एक घाटी का नाम है। दरअसल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हर तरफ से कुफार मक्का और ताइफ वालों से मायूस हो गए, तो फिर उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस आए इसरा व मेराज के बाद, तो उस मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अहम तरीन मसला था वो ये था कि लोग दावत इस्लाम को कबूल करें। बहुत सारे लोग थे जो कि दावत इस्लाम को कबूल नहीं कर रहे थे, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें बहरहाल इस्लाम की दावत देना चाहते थे। लेकिन दूसरी तरफ मसला ये भी था कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में रहने के लिए अब आसानी के साथ तैयार भी नहीं थे। वो ये नहीं चाहते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में रहें ताकि लोग जो हैं वो मुसलमान हों। तो इस सिलसिले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को कहा कि आप मुझे मुख्तलिफ कबाइल के पास ले जाएं जो हज के मौके पर आ रहे हैं, और मैं उनके पास जाकर अपनी दावत को जो है वो पेश करूंगा, ताकि मैं मक्का से भी चला जाऊं और आपके लिए भी आसानी हो जाए। चुनाचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ हज के अय्याम में गए। मुख्तलिफ कबाइल आते थे और वो आकर अपने अपने जो खैमे हैं वो लगा लेते थे मुख्तलिफ मुकामात पर। तो अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा मुख्तलिफ मुकामात पर गए और जाके जहाँ जहाँ खैमे थे मुख्तलिफ लोगों के, उनको बताते रहे कि ये फलां कबीले का खैमा है, ये फलां कबीले का खैमा है, ये फलां कबीले का खैमा है। चुनाचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ कबीलों को दावत इस्लाम देते रहे। उनमें बनु हारब भी थे और इसी तरह दीगर, लेकिन किसी एक ने भी दावत इस्लाम को कबूल नहीं किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ औक़ात अकेले भी होते, बाज़ औक़ात साथ ज़ैद बिन हारिसा होते, और बाज़ औक़ात सैयदना अबू बकर और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा होते। और इसी तरह बाज़ औक़ात सैयदना अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब भी होते। लेकिन अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब चूंकि एक कुरैशी फर्द होने की हैसियत से थे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले ही ज्यादातर लोगों के पास जाया करते, क्योंकि फरीजा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, इसलिए अकेले ही जाकर लोगों को दावत इस्लाम देते। इसी असनाम खदरज से 6 लोग जो हैं वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के को मिलते हैं। और ये एक पहला साल जो है उसमें ये भी आता है कि इस मौके पर जो हज का पहला साल था इसरा और मिराज के बाद, उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औकाज और मुजन्ना के जो बाजार थे वहां भी जाकर दावत इस्लाम दिया करते थे।
लेकिन वहां पे कोई भी इस्लाम कबूल करने वाला नहीं था। अच्छा, तो हजरत के ये जो 6 लोग हैं, इनके पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए और इन्हें दावत इस्लाम दी। तो वो आपस में मशवरा करने लगे कि लगता ऐसा ही है कि ये वही नबी है जिनके बारे में यहूद हमें डराते हैं, कबल अज़ीं के वो इन पर ईमान लेकर सबकत ले जाएं, हम ईमान ले आते हैं। चुनाचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उन्होंने मुलाकात करने के साथ साथ इस्लाम के बारे में बहुत सारी चीज़ों के सवालात भी किए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें फरमा दिया कि दावत इस्लाम जो है ये एक अजीम शान दीन और मजहब है, और ये अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत का अलंबरदार है, और तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम को, और फिर साथ ही कुरान मजीद भी तिलावत करके उनको सुनाया। तो वो मुसलमान हो गए। अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उन्होंने जो वादा किया था वो ये था कि आपने आपने कहा है कि मैं आपके साथ जाऊंगा, हम जाते हैं अपने इलाके की तरफ और वहां जाकर हम लोगों को दावत देंगे। अगर तो वो मुसलमान हो गए तो अगले साल हम आपको साथ लेकर चलेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतमईन हो गए। अगला साल आया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के मौके पर फिर अंसार से मिलते हैं। इस मौके पर 12 अफराद वहां से मदीना से हज के लिए आते हैं। मकसद उनका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात ही था। अच्छा, उन 12 में से 4 तो वो थे जो गुज़िश्ता साल वाले ही थे, और बाकी सारे जो हैं वो दीगर नए अफराद थे, और वो सारे मुसलमान हो गए। उन्होंने जाते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये गुजारिश की कि आप इस तरह करें, हमें कोई ऐसा मुअल्लिम अता फरमा दें कि जो जाके हमें दीन की दावत भी दे और सारे लोग जो हैं वो मुसलमान हो जाएं। फिर हम आपको भी दावत देते हैं, तो आप भी तशरीफ ले आएं और हमारे पास मदीना चले। चुनाचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हो को उनके साथ रवाना कर दिया। अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये प्यारी सहाबी हजरत मुसअब बिन उमैर ये वहां गए तो इनके साथ सैयदना असद बिन जुरारा रजी अल्लाह ताला अन्हो ये थे। तो असद बिन जुरारा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने और मुसअब बिन उमैर ने लोगों को दावत इस्लाम दी, और बहुत अच्छे अंदाज से लोग इनकी दावत को कबूल करने लगे। इब्तदा में 40 अफराद थे। जब जुमा फर्ज हुआ या जुमा पढ़ाया गया तो उस मौके पर 40 अफराद मौजूद थे। फिर उसके बाद यहाँ तक के साद बिन मुआज रजी अल्लाह ताला अन्हो भी मुसलमान हो गए। उसैद बिन हुजैर बनु अब्दुल अशल के जो कबीले वाले हैं वो भी मुसलमान हो गए। यहाँ तक के मदीना में कोई एक भी घर ऐसा नहीं था जिसमें मुसलमान ना हो गया हो। उसके बाद मुसअब बिन उमैर तकरीबन 9 महीने गुजारने के बाद वापस मक्का में आते हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आके खुशखबरी देते हैं कि सूरत हाल ये है कि सारे लोग ही मुसलमान हो गए हैं और वो सब यही चाहते हैं कि आप तशरीफ ले आए। इसी असना में कुछ ही अरसे बाद दोबारा हज का मौका आया। तो बैत अक़बा सानिया के लिए तकरीबन 70 से ज्यादा कुछ अफराद जो हैं वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलने के लिए, अब ये सारे लोग मुसलमान हो चुके थे, लेकिन उनके साथ और भी बहुत सारे लोग थे जो गैर मुस्लिम थे। लेकिन ये जो 70 अफराद हैं ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत करने के लिए मक्का में आ गए। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज के फौरन बाद जो अय्याम तशरीक हैं, जहाँ जो मीना के अंदर गुजारने वाले अय्याम होते हैं, उनमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अकबा जिसको घाटी कहा जाता है उस मुकाम पर मीना के अंदर ये तय किया कि रात के पहर यहाँ पे सारे जमा हो जाएंगे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करेंगे। चुनाचे वो रात आ गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा सैयदना अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ वहां पहुंचे। दूसरी तरफ जो अहले मदीना थे वो रात के वक्त में एक एक करके टोलियों में जमा होते वहां पहुंच गए। आजकल वो बैत अकबा की वो जो जगह है उसको बैत मस्जिद बैत कहा जाता है। वहां पे एक छोटी सी मस्जिद बना दी गई है।
جو کہ جمرات کے قریب ہے۔ تو وہاں پہ سارے لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو گئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار کرنے لگے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب پہنچے تو ساتھ میں عباس بن عبد المطلب تھے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات صحابہ کی، انصاریوں کی، بڑی خوبصورت یہ موقع تھا اور مرحلہ تھا، اور تمام لوگ انتہائی پرجوش تھے۔ اس موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کلام سے پہلے سیدنا عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ تھوڑی بہت باتیں کی، اور ان باتوں میں جو اجمالی طور پر یا تفصیلی طور پر جو بھی بات تھی، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں پر اپنے قبیلے کے اندر موجود ہیں، اور لوگ بے شک دشمن ہیں، لیکن پھر بھی ہم، یعنی ہم بنو ہاشم، ان کی حفاظت کے لیے ہر وقت موجود رہتے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم تکلیف نہیں پہنچنے دیتے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اگر تم نے ان کے ہاتھ پر بیعت کرنی ہے، اور جیسا کہ تم چاہتے ہو کہ یہ تمہارے ساتھ جائیں، تو پھر مجھے یہ سوچ سمجھ کر یہ بات بتاؤ کہ کیا واقعی تم اپنی جانوں سے، اپنے مال اور اولادوں سے ان کی حفاظت کرو گے، ان سے زیادہ ان کی حفاظت کرو گے؟ تو پھر مختلف صحابہ جو وہاں پہ موجود تھے، انہوں نے کھڑے ہو کے کہا کہ بے شک ہم اپنے آپ سے، اپنی جانوں سے، اپنے مال سے اور اپنی اولادوں سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ محبت کریں گے، اور آپ بے فکر رہیے، ہم ان کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں اور ان کو ساتھ لے کر جاتے ہیں۔ اچھا، یہ بات جو ہے یہ برا بن معرور رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہی تھی۔ اس کے بعد ایک اور صحابی تھے، ابو الہیثم بن تہان، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول، ہمارے یہودیوں کے ساتھ کچھ معاہدے وغیرہ ہیں، اور ایسا نہ ہو کہ جب ہم آپ کو ساتھ لے جائیں اور آپ کو فتح نصیب ہو جائے تو پھر آپ واپس آ جائیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات سن کر مسکرائے اور فرمایا کہ میرا خون تمہارا خون ہے، میری حرمت اور عزت تمہاری حرمت و عزت ہے، اور تمہاری جنگ میری جنگ ہے، تمہاری صلح میری صلح ہے، اس لیے یہ بے فکر ہو جاؤ اور میں واپس نہیں آؤں گا۔ چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پہ لوگوں نے بیعت کر لی۔ اب بیعت کس بات پر تھی؟ بیعت میں بنیادی چیز یہ تھی، ابایعکم علی ان تمنعونی مما تمنعون منہ نساءکم و ابناءکم، کہ میں تم سے بیعت لیتا ہوں کہ تم جس طرح اپنے بال بچوں کی حفاظت کرتے ہو، اس طرح میری بھی حفاظت کرو گے۔ اچھا، اس کے علاوہ اسلام کی جو بیعت ہے وہ ذرا مختلف ہے، لیکن یہاں پہ جو بیعت تھی، چونکہ مسلمان تو وہ سارے ہو چکے تھے، اس لیے اسلام کی بیعت کا یہاں پہ ذکر نہیں ہے۔ یہاں اس بات کا ذکر تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہیں، تو ان کی حفاظت کی ذمہ داری پوری کریں گے۔ چنانچہ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب یہ بیعت ختم ہو گئی، معاہدہ وغیرہ ہو گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ یہ عزم کر لیا کہ میں تمہارے ساتھ چلوں گا، تو اسی موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے، اور جو انصار تھے وہ بھی اب مختلف ٹولیوں کے اندر واپس اپنے خیموں میں پہنچے، اور خیموں میں جو کفار موجود تھے ان کو معلوم نہیں تھا کہ ہمارے کچھ لوگ جو مسلمان ہیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے یہاں سے جا چکے تھے اور واپس آئے ہیں۔ تو شیطان کو اس وقت پتا چلا جس وقت بیعت ہو چکی تھی اور لوگ واپس جا رہے تھے، انصار واپس جا رہے تھے، اس نے، اس کو اور تو کچھ نہ سوجی، اس نے بلند آواز سے چیخ ماری اور کہا کہ دیکھو کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اس نے نام تو مزمم لیا، کہ ان کے ساتھ لوگ جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی مدد کے لیے وعدے ہو رہے ہیں۔ تو مکہ والے جو ہیں وہ چونک اٹھے اور کہنے لگے کہ یہ کیا کیا ہو گیا ہے؟ وہ بھاگے کہ دیکھیں، لیکن اتنی دیر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے علاقے میں، یعنی اپنی جگہ پر محفوظ پہنچ چکے تھے، اور انصاری بھی اپنے خیمے میں پہنچ گئے۔ اب وہ کرتے کرتے وہاں پہ پہنچے جہاں پہ انصاریوں کا خیمہ تھا۔ مکہ والے وہاں پہنچ کر جا کے انہوں نے جگایا اور پوچھا کہ ہاں بھئی کوئی ایسی صورتحال ہے؟ تو وہاں پہ انہوں نے کہا کہ ایسی تو کوئی صورتحال نہیں ہے،
جو کفار تھے انہوں نے کہا بھی ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ تو سارے ہمارے ساتھ ہی ہیں، تو ایسی کوئی بات نہیں۔ چنانچہ یہ بیعت جو ہے وہ مکمل ہو گئی، اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بعد میں صحابہ کو آپ نے فرمایا کہ آپ مدینہ کی طرف روانہ ہو جائے، اور بالآخر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی مدینہ کی طرف عازم سفر ہو گئے۔ تو یہ مختصر سی بات ہے۔ اس کے بعد پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بیعت عقبہ ثانیہ ہو گئی تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اب ایک ٹھکانہ بن گیا، اور انصار کو بھی یہ بات اچھی طرح پتہ چل گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں جب آئیں گے تو مشرکین اور جو یہود ہیں ان کے ساتھ ہماری جنگ شروع ہو جانی ہے۔ دوسری طرف مکہ کے مشرکین کو بھی یہ پتہ چل گیا تھا کہ اب مسلمان یہاں سے جانے والے ہیں۔ تیسرا یہ بھی پتہ چل گیا کہ دعوت و تبلیغ کا کام جو ہے یہ ایک اہم مسئلہ ہے اور اس کے اوپر عمل ہونا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دیگر کچھ صحابہ نے جنہوں نے اپنے اب بعض اوقات اسلام کی تبلیغ میں جو رکاوٹ سمجھتے تھے اب وہ رکاوٹ دور ہونے والی تھی، اور اسی طرح یہ بات بھی کہ ہو سکتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلد مدینہ ہجرت کر جائیں، یہ اہل مکہ کو یہ اب اندازہ ہو رہا تھا کیونکہ لوگ یہاں سے مدینہ کی طرف جا رہے تھے۔ اور دوسری طرف شیطان کو بھی اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ یہاں سے، تو اس لیے وہ اب اہل مکہ کو ابھار رہا تھا کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نعوذ باللہ ختم کر دیں، وگرنہ آپ کا معاملہ جو ہے وہ اب ختم ہو جائے گا۔ ایک بات یہ بھی واضح ہو رہی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب سے قبل بڑے آرام سے اور کبھی حکمت سے بحث مباحثے کے ساتھ لوگوں کو دعوت دین دے رہے تھے، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں پہنچ جائیں گے تو پھر قتال شروع ہوگا اور جنگ شروع ہو جائے گی۔ اب یہ خدشات بھی اسی طرح اسی انداز میں موجود تھے۔ تو اب اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف انہوں نے مختلف جو ہیں وہ اپنے حربے استعمال کرنے شروع کر دیے، جس کا مقصد کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو ہے وہ جبراً روکا جائے۔ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حکم دیا کہ ہجرت کر جائیں مدینہ میں، تو صحابہ میں سے مصعب بن عمیر اور عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہما، یہ وہ دو اشخاص تھے جنہوں نے سب سے پہلے ہجرت کی۔ لیکن بعض یہ کہتے ہیں کہ ابو سلمہ بن عبد الاسد رضی اللہ تعالی عنہ یہ سب سے پہلے مدینہ کی طرف ہجرت کرنے والے تھے۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی ام سلمہ یہ بھی اپنے خاوند کے ساتھ جانا چاہتی تھیں، لیکن ان کے خاندان والوں نے، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے خاندان والوں نے ان کو روک لیا، اور ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ اکیلے ہی ہجرت کر کے تشریف لے گئے۔ بعد ازاں پھر ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہجرت کر کے مدینہ پہنچ گئیں۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کی فضیلت بھی بیان کی، اور اس کا اجر جو ہے وہ بہت ہی زیادہ قرآن و حدیث سے واضح کر دیا کہ ہجرت کرنے والے جو ہیں یہ اللہ کی راہ میں ہیں، اور اللہ کے دین پر عمل پیرا ہونے کے لیے لوگ جو ہیں وہ اپنے گھر بار کو چھوڑتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا بہت ہی زیادہ اکرام فرماتے ہیں۔ اور پہلے اس سے ہجرت حبشہ بھی ہوئی تھی جس میں لوگ جو ہیں وہ حبشہ کی طرف بھی گئے تھے، تو اس موقع پر اسی طرح سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہجرت کے حوالے سے آتا ہے کہ انہوں نے جب ہجرت کی تو اعلانیہ طور پر ہجرت کی اور چھپ کر ہجرت نہیں کی، اور لوگوں کو یہ اعلان کر کے گئے کہ اگر میں ہجرت کرنے کے لیے نکل رہا ہوں، اگر کسی نے میرے ساتھ جو ہے وہ اس طرح کا کوئی مجھے روکنے کی کوشش کرنی ہے، جو یہ چاہتا ہے کہ اپنی بیوی کو بیوہ اور بچوں کو یتیم کرنا چاہتا ہے، وہ میرے ساتھ وہاں آ کے مل لیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو ہیں وہ اعلانیہ طور پر ہجرت کرنے والے تھے۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی نماز میں قنوت میں دعا بھی فرمایا کرتے تھے کہ
فلاں فلاں جو اشخاص ہیں ان کو نجات دے دے، جن کو مکہ والوں نے روکا تھا، اور ان میں کمزور لوگ بھی تھے، کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو کہ قید میں تھے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے اللہم انجل ولید ابن الولید وسلمت ابن ہشام و عیاش ابن ابی ربیعہ، اور اسی طرح اللہم انجل مستضعفین من المؤمنین، اس طرح مختلف قنوت کے اندر دعائیں جو ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ فرما رہے تھے۔ جبکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ارادہ کیا کہ وہ بھی ہجرت کریں گے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں روک لیا اور کہا کہ ہم اکٹھے چلیں گے۔ چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کی بھی تیاری شروع کر دی، اور 2 اونٹنیاں خریدیں جو کہ ان کو تیار کیا گیا، بڑے اچھی طرح ان کو پالا پوسا گیا۔ اور اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب جبریل نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ آپ ہجرت کرنے والے ہیں، تو انہوں نے پوچھا کہ جبریل میرے ساتھ کون ہوگا؟ تو حضرت جبریل نے کہا کہ آپ کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے۔ چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے لیے تیار ہو گئے۔ اسی طرح مدینہ کے رستے کے لیے کچھ زاد راہ کی چیزیں جو ہیں وہ، اور ترتیب جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اہتمام کیا۔ اسی طرح ایک شخص جو مشرک تھا، جو اگرچہ مشرک تھا لیکن اس کو معلومات تھیں مختلف راہوں کی، مدینہ کی طرف جانے والے مختلف راہ جو تھے وہ اس کو ازبر تھے، چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے اجرت پر رکھ لیا۔ اس کا نام عبداللہ بن عریقت تھا۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مختلف صحابہ جو ہیں وہ جب ہجرت کر کے چلے گئے، تو چند لوگ ہی باقی رہ گئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں ان کا اب ہجرت کے لیے نکلنا، اس کا موقع آ گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت کے حوالے سے بیان کیا جاتا ہے کہ بیعت عقبہ ثانیہ سے تقریباً 2.5 ماہ بعد 14 نوی ماہ سفر کی 26 تاریخ 12 ستمبر 622 کو بروز جمعرات قریشی سرداروں کا دارالندوہ میں ایک عظیم اجتماع ہوا۔ اس اجتماع کا مقصد صرف یہ مضمون مشورہ کرنا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نعوذ باللہ کیسے ختم کیا جائے۔ تو اس میں انہوں نے مختلف جو ہیں وہ جیسے پہلے آراء پیش کیا کرتے تھے اور ارادے کیا کرتے تھے، اسی طرح اس موقع پہ بھی انہوں نے کیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ فرمایا، وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے کہ اے نبی یاد کیجیے جب وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا آپ کے خلاف تدبیر کر رہے تھے کہ وہ آپ کو قید کر دیں یا آپ کو قتل کر دیں یا مکہ سے نکال دیں، اور وہ تدبیریں کر رہے تھے، اور اللہ بھی تدبیر کر رہا تھا، اور اللہ سب سے بہتر تدبیر کرنے والا ہے۔ تو اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں انہوں نے اکٹھے ہو کے مشورے کیے۔ وہاں اس دارالندوہ کی مجلس میں ابلیس بھی ایک بڑے بوڑھے شخص کے روپ میں آیا تھا اور کہنے لگا کہ میں نجد سے آیا ہوں، تم لوگ جس مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہو میں نے اس کے متعلق سنا ہے، مجھے بھی اس معاملے میں گہری دلچسپی ہے، تو میں نے سوچا کہ میں بھی مشورے میں شرکت کروں، تمہاری خیر خواہی کروں۔ تو قریشی مطمئن ہو گئے۔ جب بحث شروع ہوئی تو ایک نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قید کیا جائے، تو نجدی شیطان کہنے لگا کہ اللہ کی قسم ہرگز نہیں، یہ درست رائے نہیں ہے۔ اگر تم نے اسے قید کر دیا تو یہ خبر اڑتی اڑتی اس کے ساتھیوں تک پہنچ جائے گی، اور پھر وہ حملہ کر دیں گے اور چھڑا کے لے جائیں گے اور تمہیں مغلوب کر لیں گے۔ پھر ایک نے کہا کہ مکے سے نکال دیا جائے، تو نجدی کہنے لگا کہ یہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان بڑی میٹھی ہے، لہجہ بڑا حلاوت والا ہے، اور وہ لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کے تمہارے اوپر غالب آ جائے گا۔ ابو جہل کہنے لگا کہ ہر قبیلے سے ایک اعلیٰ نسب، بلند مرتبہ اور سجیلا نوجوان چنا جائے، اور ان میں سے ایک کو تیز ترار تلوار دی جائے، وہ سب مل کر یک بارگی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس طرح ٹوٹ پڑے کہ ہر ایک کی تلوار اس کے جسم میں پیوست ہو جائے، نعوذ باللہ۔ اس طرح خون تمام قبائل میں تقسیم ہو جائے گا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان بنو عبد مناف پوری قوم قریش سے ٹکر نہیں لے سکے گا۔ مجبوراً وہ دیت پر راضی ہو جائیں گے اور ہم بخوشی دیت دینے ادا کر دیں گے۔ نجدی شیطان نے کہا کہ یہ
सबसे बेहतरीन चीज़ है और इस पर अमल किया जाए। चुनाचे ये तय हो गया। उधर हज़रत जिब्रील ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आके बता दिया कि ये उन्होंने फैसला किया है, चुनाचे आप अपने बिस्तर पर ना सोएं। तो इब्न इसहाक की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत का हुक्म मिला। आप फौरन अबू बकर रजी अल्लाह ताला के घर गए। अपने सर कपड़े से ढांप रख आपने सर कपड़े से ढांप रखा था और दोपहर का वक्त था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी इस मौके पर अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु के घर में नहीं गए थे। तो जब गए तो हजरत अबू बकर को महसूस हुआ कि कोई अहम बात है। चुनाचे वो आए फौरी तौर पर। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अंदाज से बात की कि गोया किसी को पता ना चले। तो अबू बकर कहने लगे कि "ए अल्लाह के नबी, घर वाले ही हैं और कोई नहीं है, आप हुक्म करें।" तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद से अल्लाह का हुक्म बताया कि हिजरत करनी है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हों ने दो ऊँटनियां पेश की और कहा कि इन दोनों में से कोई आप ले ले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कबूल की, मगर इस शर्त पर कि ऊँटनी की कीमत अदा करेंगे। इसके बाद अबू बकर का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वाले ही हैं, इससे मुराद सईदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी, क्योंकि उनका निकाह हो चुका था। और साथ अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी, ये दोनों मुसलमान ही थी। तो इस बिना पर जो है वो कोई उनको कोई खदशा नहीं था कि किसी किस्म का कोई मसला बनेगा। चुनाचे रात के वक़्त मक्का मुकरमा से जुनूब मगरब की जानब ये तय हुआ कि निकलेंगे और गौर सौर में जा ठहरेंगे, गारे सौर में जा ठहरेंगे। और इस हिकमत अमली का मकसद कुफार मक्का को अंधेरे में रखना था, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करने के लिए उनकी तगो-दो का रुख मदीना मुनव्वरा की जानब होता, जो मक्का से शुमाल की जानब है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब का जो प्रोग्राम था उसमें यह था कि 3 दिन तक गार ही में रहें, ताकि उनकी तलाश और जुस्तजू जब खत्म हो जाए तो फिर वहां से निकले। चुनाचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो साथ रात को अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ निकले। हजरत अबू बकर ने अपने गुलाम आमर बिन फहीरा को ताकीद की कि दिन भर बकरियां चराता रहे, शाम को गार की तरफ आ जाए ताकि ताज़ा दूध पिया जा सके और ज़रूरत पड़े तो कोई बकरी ज़बह भी की जा सके। बकरियों के आने जाने से अब्दुल्ला बिन अबी बकर के निशानात कदम भी मिटते रहेंगे। हज़रत अस्मा से कहा गया कि वो हर शाम ज़रूरत के मुताबिक खाना लाती रहें। बाद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ तशरीफ़ ले गया और इन्हें ताकीद की कि तुम मेरे बाद मक्का में ठहरना, मेरे पास लोगों की जो अमानतें हैं इन्हें वापस कर देना। मक्का वालों में से जिसके पास भी कोई कीमती चीज़ हुई जिसके बारे में उसे चोरी या खयानत का खदशा होता, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अमानत के तौर पर रखता था। तो हज़रत अली को ये हुक्म दिया गया कि वो सारी चीज़ें जो हैं वो वापस कर दी नहीं है और आप मेरी जगह पर बिस्तर पर लेट जाएं और उसी जगह पे जहाँ पे मैं लेटता हूँ। चुनाचे हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये भी बताया गया कि आपको कोई नुकसान नहीं होगा, बेफिक्र रहें। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आमिर बिन फहीरा से ये भी कहा था कि तुम भी हिजरत में हमारे साथ ही रहोगे, ताकि रास्ते में अगर खिदमत व ताउन की जरूरत हुई तो तुम साथ हो। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत का हुक्म 13 साल दौरे नबूवत के बाद दिया और हिजरत के हुक्म के साथ ये आयत भी नाज़िल फरमाई, वक़ुर रब्बि अदखिलनी मुदखल सिद्किन व अखरिजनी मुखरज सिद्किन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तान नसीरा। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी सूरत हाल से फिर जो है वो वहां से निकले। यहाँ पे ये बात वाज़ेह हो जानी चाहिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी के साथ यहाँ से नहीं जा रहे थे और ना ही उनका ये दिल चाहता था कि वो यहाँ से खुशी के साथ निकलें और मक्का को वो छोड़ना भी नहीं चाहते थे। जैसा कि अंदाजा है कि शुरू में वर्का बिन नौफल को जब उसने कहा था ना कि आपको मक्का वाले निकाल देंगे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त भी पूछा था कि क्या वाकई ये मुझे निकाल देंगे। वजह यही थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बहुत ज्यादा तावन करने वाले थे, लोगों के साथ मोहब्बत करने वाले थे और उनके ऊपर खर्च करने वाले थे। लेकिन जैसा जैसा वक्त गुजरता गया लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी करते रहे और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो फिर मक्का से उनको निकलना पड़ा। बहरहाल ये एक ऐसा मौका था कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले हैं तो फिर आपने एक बात कही और फरमाया, वल्लाहि इन्नकी लखैरु अर्ज़िल्लाहि,
ए अल्लाह की कसम, ए सरजमीन मक्का, तो अल्लाह की सबसे बेहतरीन जमीन है। व अहब अर्ज़िल्ला, और अल्लाह को सबसे महबूब जगह व अहब अर्ज़िल्लाहि इलल्लाहि, और अल्लाह की सबसे ज्यादा महबूब जमीन अल्लाह को है। वलौला अन्नी उखरिजतु मिनके मा खरजतु, अल्लाह की कसम ए सरजमीन मक्का, तो अल्लाह ताला की तमाम ज़मीनों से अफजल और अल्लाह के नज़दीक तमाम ज्यादा ज़मीनों से ज़्यादा महबूब है। अगर मुझे निकलने पर मजबूर न कर दिया जाता तो मैं यहाँ से कभी भी ना जाता। इसी तरह एक दूसरी रिवायत में एक और अल्फाज में है जिसका मकसद ये था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब मेरे प्यारे शहर तो किस कदर पाकीज़ा है और मुझे किस कदर महबूब है, अगर मेरी कौम मुझे निकलने पर मजबूर न कर देती तो मैं तुझे छोड़कर किसी और शहर में बसने का नाम भी ना लेता। चुनाचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से निकले, और जैसे वो निकले तो ये मुशरिकीन मक्का ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का घेरा कर लिया, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वहां से जा चुके थे और हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर सोए हुए थे। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए तो फिर उन्होंने हमला कर दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में। जब देखा तो वहां पे हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। उन्होंने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पकड़ा और उनको तकलीफ देने लगे, मारने पीटने लगे। तो वहां से फिर वो भागे हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर में। तो वहां जाके देखा तो हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी जो हैं वो वहां पे मौजूद नहीं थे। और उन्होंने जाके पूछा कि अबू बकर कहाँ है, तो वो घर में जो थी उन्होंने कहा कि हमें तो नहीं पता कि वो कहाँ है। चुनांचे अबू जहल को भी अंदाजा हो गया कि वो वहां से निकले जा चुके हैं। उन्होंने गुस्से से जो है वो हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को गलबन थप्पड़ मारा कि उनकी बाली जो है कान में जो लगी हुई थी वो दूर जा गिरी। ये भी जिक्र किया जाता है। बहरहाल उन्होंने फिर मक्का की सख्त निगरानी शुरू कर दी और नाकाबंदी कर दी, और ये उन्होंने ऐलान कर दिया कि जो शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जिंदा या मुर्दा ढूंढ निकाले, उसे इन दोनों की मजमूई दियत 200 ऊंट बतौर इनाम दी जाएगी। चुनाचे खोजी अपना काम करने लगे और दीगर लोग भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करने लगे। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहां से निकले थे तो कुछ देर तो दोनों चलते रहे गारे सौर की तरफ। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल रहे थे तो अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कभी आगे कभी पीछे। तो अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ऐसा क्यों है, तो कहने लगे कि मुझे ख्याल आता है कि पीछे की जानब से आपको कोई देख ना ले तो मैं पीछे चलना शुरू कर देता हूँ, फिर ख्याल आता है कि कोई शख्स रास्ते में घात लगाए ना बैठा हो तो मैं आगे चलना शुरू कर देता हूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू बकर से इसलिए कि अगर कोई नुकसान हो तो तुम्हारा हो और मैं बच जाऊं। तो अबू बकर ने कहा कि हाँ यही मकसद है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस मौके पर हजरत अबू बकर कहने लगे उस जात की कसम जिसने आपको सच्चा नबी बनाया है, अगर कोई आफत और मुसीबत हो तो मेरी यही ख्वाहिश होती है कि वो मुझे पहुंच जाए और आप महफूज रहें। तो एक रिवायत में हजरत उमर से जो रिवायत की गई है जिसमें है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के वक्त मक्का से निकले, आपके साथ अबू बकर थे, वो कभी आपके आगे चलते कभी पीछे ताकि आपकी हिफाजत कर सके। इस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव भी जख्मी हुए। तो उन्होंने नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंधों पर उठाया और गार के धाने तक पहुंचाया। फिर गार के सुराख अपनी एड़ियों से बंद किए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी गोद में सर रखकर आराम फरमा रहे थे कि जो सांपों ने डसना शुरू कर दिया, मगर उन्होंने अपने पांव ना हिलाए। दर्द की शिद्दत से उनके आंसू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर पर गिरने लगे। लेकिन ये कहते हैं कि ये रिवायत जो है वो ज़ईफ है। अलबत्ता ये जरूर था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंधों पर उठाकर ले जाया गया और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आपकी हिफाजत के लिए इधर उधर मौजूद रहते थे। ये भी गारे सौर की अब जो कैफियत है उसमें यह है कि जब गारे सौर पहुंच गए तो अबू बकर अर्ज करने लगे अल्लाह के रसूल आप बाहर तशरीफ ले जाएं, मैं गार का अच्छी तरह जायजा लूं, कोई मूजी चीज ना हो। फिर वो अंदर गए और सफाई वगैरह की, और एक सुराख था, कोई चीज ना मिली तो उस सुराख में अपनी एड़ी रख दी। ये भी एक रिवायत में मौजूद है। दूसरी तरफ कुरैश नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में हर तरफ
फैले हुए थे। वो गारे सौर के पहाड़ तक जा पहुंचे, ऊपर भी चढ़े, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी आवाजें भी सुन रहे थे। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु को खदशा हुआ कि अगर इस हालत में उन्होंने देख लिया तो फिर क्या क्या होगा। और इस परेशानी में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, यहाँ तक कि ऐसी सूरत भी हुई कि हजरत अबू बकर कहने लगे कि अल्लाह के नबी, अब कुफारे मक्का ने अगर अपने पाँव की तरफ ही देख लिया तो वो हमें भी देख लेंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप परेशान ना हो, अल्लाह हमारे साथ है। इसको कुरान मजीद में भी बयान किया गया, इल्ला तंसुरूहु फक़द नसरहुल्लाह इज़ अख़रजहुल्लज़ीना कफ़रू सानिय इस्नैनि इज़ हुमा फ़िल ग़ार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना। बहरहाल यहाँ 3 दिन रिहाइश पजीर रहे और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ पे अल्लाह ताला ने हिफाजत अता फरमा दी। बताया ये जाता है कि मकड़ी ने जाला बना और ऐसा हुआ, और ये भी एक ज़ईफ रिवायात हैं। बहरहाल इनका जिक्र भी आता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर वहां से निकले, और अब 3 दिन के बाद जब कुफार थोड़े से थके मांदे हो गए और उनको ये अंदाजा हो गया, एहसास हो गया कि लगता है ऐसा ही है कि वो यहाँ से निकल गए हैं, चुनाचे जब वो खामोशी इख्तियार हुई उनकी तरफ से थोड़ी सी, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो अब वहां से निकलते हैं। आपके जहन में कोई बात है, कोई सवाल है तो पूछ लें। बयात अकबा के हवाले से कोई सवाल है तो पूछें, या हिजरत की इब्तदाई जो मामलात हैं उसके बारे में कोई बात है तो वो आप कर लें। फिर उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाकायदा सफ़र जो है उसका जिक्र होगा इंशाल्लाह। ठीक है जी, हम दोबारा जो है वो आपको। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हाँ जी, वालेकुम सलाम। सर ये एक सवाल था मेरा कि जब ये जो अनाउंसमेंट हुई थी, क्या कहते हैं, कुरैश ने अनाउंसमेंट किया था हाँ, कि नाकाबंदी लगा दो और सब लोगों को बाहर भेज दिया था उनकी सर्च के लिए, तलाश के लिए। तो ये जो अनाउंसमेंट थी, ये हजरत अली के उनकी अमानतें लुटाने के बाद हुई थी या उससे पहले हुई थी? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की अमानतें, जाहिर बात है कि वो ऐसा मौका था, हजरत अली तो मामूर थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से। तो जब उन्होंने कुफार ने देख लिया कि वो मक्का से तो निकल गए हैं, तो उसके बाद ही ये फिर ऐलान हुआ था ना। अगर उनको पता होता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधर हैं, या हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को ही मालूम होता, तो उनसे पूछते। ऐसा नहीं था। तो उन्होंने ये नहीं किया कि आ, मतलब उन्होंने उनके बाद किया तो ये उनको पता चल गया था कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए हैं, लेकिन उन्होंने फिर भी अपनी अपनी अमानतें जो हैं वो फिर भी लौटा दी हैं। अच्छा काशिफ, आपने जो सवाल किया था उसमें एक बात जहन में रखिए। सबसे पहली बात तो हकीकत ये है कि जब कोई भी इंसान महबूब होता है ना, तो उसकी हर अदा जो है वो जैसी भी हो, वो पसंदीदा हो जाती है। और इसके बरक्स भी होता है। जिस इंसान से नफरत हो ना, वो जितना भी आपका मोहसिन हो और एहसान करने वाला हो, उसके बारे में इंसान के दिल में वो, जब तक वो अल्लाह की रजा में जो है उसको दिल के साथ जो है वो कबूल ना कर ले, तब तक वो मामला वैसा ही रहता है। तो ये एक हकीकत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो शदीद दुश्मन थे। फैसला तो उन्होंने ये कर लिया था कि हमने जो है वो 100 ऊंट दियत भी दे देनी है और ये भी कर देना है, तो उनको इससे क्या, अगर उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ क्या क्या एहसान कर लें। अगरचे अहले मक्का जो थे वो बहुत ही एहसान करने वाले थे, लोगों के साथ अच्छे मामलात करने वाले थे। और जब कोई उनके ऊपर एहसान करता ना, तो वो उसका अच्छा जवाब भी देते। जैसे हम पढ़ चुके हैं कि जब किसी ने किसी को पनाह दी, तो उस पे जब मुखालिफ पे कोई ऐसा बहुत बड़ा मसला बना, तो उस मौके पे उन्होंने फिर साथ दिया। तो ये तो था, लेकिन जब इस्लाम ही नहीं है तो अल्लाह तबारक व तआला फिर दिलों पे मोहर लगा देता है। तो जो शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बोझ रखता हो, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिंदगी ही एहसान करते हुए तो गुजरी है। ये क्या कम एहसान था कि उनको
اندھیرے سے نور کی طرف لے کر جا رہے ہیں، اور جہنم سے بچا کر جنت کی طرف راغب کر رہے ہیں، اور وہ اذیت سہ کر بھی ان کو علم بھی دے رہے ہیں، سمجھ بوجھ بھی دے رہے ہیں، اور دانائی کی باتیں بھی بتا رہے ہیں، اور وہ چیزیں سکھا رہے ہیں جو کسی بھی نبی نے اپنی امت کو نہیں دی. ہاں جی. تو یہ کچھ تھوڑے احسانات ہیں، لیکن بس اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگاتی تھی، ان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے یہ ہوا. تو بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہم آگے بڑھتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سفر شروع ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلتے ہیں اور جا کے جو ہے وہ مدینہ کی طرف چل پڑتے ہیں. رستے میں ایک واقعہ آتا ہے سراقہ کا، اور ایک واقعہ میں سناؤں گا آپ کو ام معبد رضی اللہ تعالی عنہا کا. اس کے علاوہ بھی واقعات ہیں، لیکن یہاں پہ سر دست جو ہے وہ میں آپ کو دو واقعات ضرور بتانا چاہتا ہوں. تو سراقہ جو ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، یہ پہلے تو مسلمان نہیں تھے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے آپ کو ڈھونڈنے کے لیے جو ہے وہ آپ کے پیچھے لگے ہوئے تھے. ہوا یہ کہ کسی لونڈی نے اچانک اس کی نظر پڑی، تو اس نے کہا کہ وہ میں نے دو سوار دیکھے ہیں جاتے ہوئے. تو سراقہ اس موقع پر کہنے لگے کوئی نہیں کوئی نہیں، وہ نہیں تھے، وہ کوئی اور تھے، اور یہ تھا اور وہ تھا. لیکن مقصد یہ تھا کہ کوئی شخص اس طرف نہ جائے اور میں ہی وہ انعام کا حقدار ٹھہروں. چنانچہ سراقہ نے اپنی تلوار لی اور گھوڑے کو لیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پہنچ گئے. اب ہوا یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انہوں نے دیکھ لیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دیکھ لیا اور سراقہ نے بھی دیکھ لیا. اب مقصد یہ تھا کہ میں ان کو پکڑوں، قید کروں، یا پھر یہ ہے ان کو نعوذ باللہ شہید کر دوں. تو لیکن جیسے ہی وہ قریب ہوتے تو ان کے گھوڑے کی اگلی ٹانگیں جو ہیں وہ زمین کے اندر دھنس جاتی. سراقہ نے ایک دفعہ یہ سمجھا کہ شاید یہ ایسا ہی بے موقع سا کام ہو گیا، اور اس لیے اس نے ٹانگیں نکالی اور پھر پیچھے چل پڑا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ، حضرت ابو بکر صدیق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنے لگے کہ اللہ کے نبی، سراقہ اب ہمارے بالکل قریب آ گیا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بے فکر رہیں. چنانچہ پھر گھوڑے کی اگلی ٹانگیں جو ہیں وہ زمین کے اندر دھنس گئیں. تیسری مرتبہ بھی ایسا ہوا تو اس کو یہ پتہ چل گیا کہ یہ کوئی عجیب معاملہ ہے، یہ ہمارے بس کی بات نہیں، اللہ تبارک و تعالی نے ہی یہ فیصلہ کیا ہوا ہے. چنانچہ اس نے دور سے آواز دی کہ اب میں آپ کے بارے میں آپ کے تحفظ کی ضمانت دیتا ہوں، اب میری نیت جو ہے وہ تبدیل ہو گئی ہے. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے ان کو تحفظ کی امان بھی دے دی، اور پھر جب وہ باہر نکلے تو وہ آپس میں پھر مکالمہ ہوتا ہے. تو سراقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہتے ہیں کہ میں آپ کو آپ کے اوپر ایمان نہیں لے کر آیا، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ مجھے امان نامہ لکھ کر دیں کہ کوئی بھی آپ کے کوئی بھی ساتھی جو ہے وہ مجھے کچھ نہیں کہے گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سراقہ تم کیا سمجھتے ہو، کیا وہ وقت ہوگا جب کسریٰ کے کنگن تمہارے ہاتھوں میں پہنائے جائیں گے. کسریٰ بادشاہ تھا، اس وقت کی سپر پاور تھی، اور اگرچہ وہ مجوسی تھا اور مشرک تھا، دوسری طرف جو ہے وہ رومیوں کی سپر پاور تھی، اور ان کی آپس میں ظاہر بات ہے کہ مٹ بھیڑ ہوتی رہتی تھی. لیکن کسریٰ جو ہے یہ ایک بڑا عظیم الشان بادشاہ کا لقب ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ کو یہ کہا کہ وہ کیسا وقت ہوگا سراقہ جب تمہارے ہاتھوں میں کسریٰ کے کنگن ہوں گے، تمہیں پہنائے جائیں گے. تو اس موقع پر سراقہ کہتے ہیں کہ آپ مجھے نا امان نامہ لکھ دیں تاکہ کوئی بھی آپ کا ساتھی مجھے تکلیف نہ پہنچائے. تو چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ آپ اسے امان نامہ لکھ کر دے دیں. یہ پہلا ایک ایسا امان نامہ تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے کسی کو دیا گیا. اس سے پہلے کبھی یہ موقع نہیں آیا تھا کہ جیسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے لیے مکہ سے قدم باہر نکالے ہیں، اللہ کے حکم کی تعمیل کے لیے آپ چلے ہیں، تو ساتھ ہی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ اعزاز دیا گیا کہ لوگ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے امان مانگیں گے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک ایسی بات تھی.
بہرحال اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے چل دیے اور سراقہ کو کہا کہ تم نے کسی کو نہیں کچھ بھی بتانا. وہ کہنے لگا جی ٹھیک ہے، میں کسی کو کوئی بات نہیں بتاؤں گا. آگے ایک واقعہ آتا ہے ام معبد خزاعیہ کا. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب رستے میں جا رہے تھے تو کھانے پینے کی قلت پیدا ہو گئی. تو رستے میں ایک خیمہ آیا جو ام معبد رضی اللہ تعالی عنہا کا تھا. وہ بڑی مہمان نواز خاتون تھی. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے تو آپ کے ساتھیوں نے پوچھا کہ کچھ خیمے میں کوئی کھانے پینے کی کوئی چیز ہے؟ تو اس نے کہا کہ کوئی چیز نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیمے کے قریب ایک بکری کھڑی دیکھی تو پوچھا کہ یہ تو ہے. تو وہ کہنے لگی یہ بکری اس قدر کمزور ہے کہ ریوڑ کے ساتھ چل نہ سکی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا اس میں کیا یہ دودھ دیتی ہے؟ تو وہ کہنے لگی نہیں، یہ دودھ تو نہیں دیتی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اگر تم اجازت دو تو میں اگر دودھ اس سے ملے تو میں لے لوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دی گئی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک ہاتھ اس کے تھن پر ملے اور بسم اللہ پڑھی اور دودھ دونا شروع کر دیا. تو تھن جو ہے وہ دودھ سے بھر گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے برتن منگوایا یہاں تک کہ وہ بھر گیا. پھر خاتون کو پلایا، باقی بھی برتن منگواتے گئے، سارے برتن جو ہیں وہ بھر گئے. اور خاتون نے بھی پیے، سارے مہمانوں نے بھی پیے. اور حضرت ام معبد رضی اللہ تعالی عنہا جو ہے وہ کچھ دودھ جو ہے وہ بچا کر بھی رکھ لیا، انہوں نے اپنے خامد کے لیے بھی رکھ لیا. تو یہ بعد میں قافلہ چل پڑا. جب ابو معبد گھر آئے، یعنی اس کے خامد ام معبد کے خامد جو ہیں ابو معبد گھر آئے تو انہوں نے دیکھا کہ گھر کے اندر تو دودھ ہے. متعجب ہوئے کہ یہ کہاں سے آیا ہے. تو ام معبد نے وہ سارا واقعہ سنا دیا. تو کہنے لگا کہ اللہ کی قسم مجھے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ وہی نبی مکرم ہے جن کی قریش کو تلاش تھی، ذرا ان کا نقشہ تو بتاؤ. تو ام معبد رضی اللہ تعالی عنہا نے پھر اس موقع پر فصاحت و بلاغت کے ساتھ ایسے الفاظ جو ہیں وہ بیان کیے ہیں جس کی مثال نہیں ملتی. تو وہ کہتی ہیں، وہ پھر کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم یہ تو وہی ہاشمی نبی ہیں جن کا عرب بھر میں دور دور تک چرچا ہے. اور میں نے ارادہ کر لیا کہ ان کی خدمت میں حاضر ہوں گا اور جب بھی ملوں گا میں ان کو سلام کہوں گا اور ان پر ایمان لے آؤں گا. تو اسی وقت کہتے ہیں کہ مکہ میں ایک بلند آواز ابھری، لیکن آواز کہنے والے کا پتہ نہ چلا. کہ اس میں یہ تھا کہ اے بے شرمو، جاؤ اس معزز خاتون ہی سے اس کی بکری اور برتن کا قصہ پوچھو، بلکہ اگر بکری ہی سے پوچھ لو تو وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی شہادت دے گی. تو مقصد یہ تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رستے میں معجزات کا اہتمام کر رکھا تھا. اسی طرح ایک اور واقعہ بھی آتا ہے کہ رستے میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وہ عقبہ بن ابی معیط کی بکریاں چرایا کرتے تھے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس موقع پر پہنچے تو آپ نے فرمایا کہ ہاں بھئی کوئی دودھ وغیرہ کی بکری ہے؟ تو وہ کہنے لگا کہ میرے پاس تو کوئی بھی نہیں ہے، میں تو خود بکریاں چرانے والا ہوں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ کوئی ایسی بکری ہے جس کے جو ابھی جو ہے وہ جس کا بچہ وغیرہ نہ ہو؟ تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا، عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں ایک بکری لے آیا. تو حضرت ابو بکر نے اسے پکڑا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے تھن کو تھاما اور پھر دعا پڑھی اور ساتھ ہی جو ہے وہ دودھ دونا شروع کر دیا. حضرت ابو بکر ایک پتھر لے آئے جو درمیان سے گہرا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں دودھ دویا اور سب نے پیا. تو بعد ازاں جب دودھ دو کے فارغ ہوئے، سب نے دودھ پی لیا، تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ پھیرا اور وہ بکری جو ہے وہ اس کے تھن جو اپنی جگہ پر پہنچ گئے. تو کہتے ہیں کہ میں نے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ آپ بھی مجھے یہ چیز سکھا دیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انا کا غلام معلم، تو پڑھا لکھا نوجوان ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر انہیں قرآن مجید کی آیتیں سکھائیں. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے 70 صورتیں سیکھی ہیں. اسی طرح ایک تجارتی قافلہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا جو حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ
لے کر آ رہے تھے، انہوں نے دو سفید جوڑے جو ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور حضرت ابو بکر کو دیے۔ اسی طرح ایک اور واقعہ بھی آتا ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس راستے میں جو ہیں یہ تقریباً 8 دنوں کا یہ سفر ہے ہجرت کا، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قباء پہنچتے ہیں، اور وہاں پہ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیام فرماتے ہیں، اور پھر اس کے بعد کے واقعات انشاءاللہ آئندہ ہم ذکر کریں گے۔ ٹھیک ہے جی، دعا میں یاد رکھیں، بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔